बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमेज़ टीवी के प्यारे से नाजरीन को हम अपने चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन। जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है वैसे वैसे इमाम मेहदी अलैहिमुस्सलाम के ज़हूर का वक्त करीब आता जा रहा है। याद रहे कि नबी करीम अलैहिस्सलाम के हदीस में जो निशानियां बयान की गई हैं इनमें से अक्सर पूरी हो चुकी हैं और कुछ पूरी होने के करीब हैं। नाज़रीन, इन निशानियों में से एक निशानी हाल ही में पूरी हुई जिसके बारे में हम आज की वीडियो में बात करेंगे और आपको बताएंगे कि ये निशानी क्या है, इस निशानी के कितने अरसे बाद इमाम मेहदी का ज़हूर होगा और इस निशानी को हदीस में किस तरह बयान किया गया है। मुकम्मल तफसील से आपको आगाह करेंगे, लिहाजा इसे स्किप मत कीजिएगा और वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि कोई अहम बात आपसे मिस ना हो जाए। नाज़रीन, अगर सोशल मीडिया पर इमाम मेहदी अलैहिमुस्सलाम के ज़हूर के बारे में सर्च किया जाए तो अक्सर वीडियोस में यही दावा किया गया है और इसी बात पर जोर दिया गया है कि इमाम मेहदी अलैहिमुस्सलाम का ज़हूर में होगा और इसकी सबसे बड़ी वजह ये बताई जा रही है कि इमाम मेहदी की ज़हूर की सबसे बड़ी निशानी सब्ज दुमदार सितारा है जो इस साल फरवरी के महीने में जाहिर हो चुका है और इस सितारे के बारे में हदीस में भी बयान आ चुका है। जैसे कि हज़रत काब रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इमाम मेहदी के ज़हूर से पहले जानिब मशरिक़ से एक सितारा तुलू होगा जिसकी चमकती हुई दुम होगी। नाज़रीन, इस हदीस पाक में ये बात वाज़ेह तौर पर बयान की गई कि मशरिक़ से एक सितारा नमूदार होगा जिसकी दुम चमकदार होगी। इस हवाले से बताते चले कि इस साल फरवरी में एक सब्जी माइल सितारा कई माह तक जमीन की जानिब बढ़ रहा था जो जमीन के सबसे ज्यादा करीब से होकर गुजरा। एक रिपोर्ट के मुताबिक नाजरीन, ये सितारा जमीन के इतना करीब हुआ कि इसे बआसानी देखा जा सकता था। इसके अलावा इस सितारे की रफ्तार भी बहुत कम थी जिसकी वजह से लोग इसे एक हफ्ते तक देखते रहे। कहा जाता है कि ये कॉमेट 50,000 साल में पहली मर्तबा जमीन के इतने करीब से गुजरा है और नासा की एक रिपोर्ट के मुताबिक ये एक माह तक जमीन के करीब रहा। नाज़रीन, आपको बताते चले कि दुमदार सितारा, जिन्हें माहिरीन फलकियात ने डर्टी स्नो बॉल्स का नाम दे रखा है, बर्फ, धूल और चट्टानों पर मुश्तमिल गोले होते हैं जो आमतौर पर इस बर्फानी मवाद के हल्के से आते हैं जिसे ऑरिट बादल कहा जाता है जो हमारे निज़ाम शमसी के बैरूनी किनारे पे मौजूद है। हकीकत में मारूफ दुमदार सितारे 21 बोरसॉफ का ताल्लुक हमारे निज़ाम शमसी से बाहर से है। याद रखें, दुमदार सितारे चट्टान, बर्फ और धूल के ठोस अंदरूनी हिस्से पे मुश्तमिल होते हैं और ज्यादा बर्फ और धूल की पतली और गैसी फिजा से ढके होते हैं जिसे कौमा कहते हैं। दुमदार सितारे सूरज के करीब पहुंचते ही पिघल जाते हैं। शमसी ताबकारी और प्लाज्मे की वजह से इनकी सतह से उड़ने वाली गैस और धूल एक धारा बनाती है और वो धुंधली और बाहर की तरफ से दुम की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। दुमदार सितारे शमसी निज़ाम के अंदर की जानिब घूमते हैं क्योंकि कशिश सक़ल की मुख्तलिफ क़ुव्वतें उन्हें ऑरिट बादल से दूर कर देती है। जब वो सूरज से खारिज होने वाली हरारत के ज्यादा करीब पहुंचते हैं तो ज्यादा वाज़ेह दिखाई देने लगते हैं। दुनिया भर की रसदगाहों के जरिए हर साल 1 दर्जन से भी कम दुमदार सितारे दरियाफ्त होते हैं। नाज़रीन, कहा जाता है कि मज़कूरा दुमदार सितारा आखिरी बार जमीन से उस वक्त गुजरा था जब अभी कदीम इंसान यूरेशिया में आबाद थे। हमारी इनवा अपनी रसाई अफ्रीका से बाहर बढ़ा रही थी। बर्फानी दौर के बड़े ममालियत जानवर जिनमें द्योकामत हाथी और तलवार की शक्ल वाले दांतों की मालिक बिल्लियां भी शामिल हैं, जमीन पर घूमती थी और शुमाली अफ्रीका एक नम, जरखेज और बारानी मुकाम था। कैलिफोर्निया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में फिजिक्स के प्रोफेसर थॉमस प्रिंस के मुताबिक दुमदार सितारा इब्तिदाई शमसी निज़ाम के बारे में सुराख फराहम कर सकता है क्योंकि निज़ाम शमसी के इब्तिदाई मराहिल के दौरान तश्कील पाया था। नाज़रीन, हम बात कर रहे थे सब्ज रंग के दुमदार सितारे की। याद रहे कि इसका रस्मी नाम C2022E3 है। 2 मार्च 2022 को माहिरीन फलकियात ने इसे सैन डिएगो में ज़ोकी ट्रांजिट फैसिलिटी की दूरबीन का इस्तेमाल करते हुए दरियाफ्त किया। इसका सब्जी माइल ज़मरुद जैसा रंग दुमदार सितारे की कीमियाई साख्त के बारे में बताता है।
کہا جاتا ہے کہ یہ رنگ دمدار ستارے کے مرکز میں واقع چمکدار دودھیا بادل میں موجود کاربن پر مبنی مالیکیولز کے درمیان تصادم کا نتیجہ ہے۔ خلائی تحقیق کا امریکی ادارہ ناسا اس دمدار ستارے کو جیمز ویب اسپیس ٹیلیسکوپ کی مدد سے مشاہدہ کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، جس سے نظام شمسی کی تشکیل کے بارے میں سراغ مل سکتا ہے۔ ناظرین، بتایا جاتا ہے کہ رات کے وقت جب آسمان صاف ہو تو دوربین کا استعمال کرتے ہوئے دمدار ستارے کو شمالی آسمان پر دیکھا جا سکتا ہے۔ پیر کو یہ بگ ڈپر نامی ستاروں کے جرمت میں واقع ستارے پولارس دی نارتھ اسٹار کے درمیان نمودار ہوا، اور بدھ کو کیمولی پارڈلس نامی ستاروں کے جھمگٹے کے قریب ظاہر ہونے کے لیے پوزیشن میں تھا۔ ستاروں کا یہ جھمگٹا ارسا میجر، بگ ڈپر اور لٹل ڈپر کی سرحد پہ ہے۔ آبادی والے علاقوں میں روشنی کی پیدا کردہ آلودگی سے بچنے کے لیے دور دراز مقام کا پتہ لگانا دمدار ستارے کا اچھا نظارہ کرنے کی کلید ہے، کیونکہ یہ ہمارے سیارے کے پاس سے گزرتا ہوا سورج سے دور جا رہا ہوتا ہے۔ یہ دمدار ستارہ نظام شمسی کے بیرونی حصوں کی طرف واپس رہا ہے۔ ناظرین، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ستارہ آیا وہی ستارہ ہے جس کا ذکر حدیث میں آیا ہے، یا پھر یہ کوئی اور ستارہ ہے؟ تو اس حوالے سے امام جعفر صادق علیہ السلام کا یہ فرمانا ہے کہ جب یہ ستارہ نمودار ہوگا تو اس وقت ماہ صفر کا مہینہ ہوگا، لیکن جس ستارے کا ذکر ہو رہا ہے جب یہ ستارہ دیکھا گیا یعنی فروری کے مہینے میں، تو تب ماہ رجب تھا، یہ صفر کا مہینہ نہیں تھا۔ اسی لیے اس ستارے کو وہ ستارہ نہیں مانا جا سکتا جس کا ذکر حدیث میں ہوا ہے۔ یہ نشانی پوری ہو چکی ہے یا نہیں ناظرین، اس بارے میں حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ بہرحال بہت سی نشانیاں ایسی بھی ہیں کہ جو پوری ہو چکی ہیں۔ اگر حدیث پر غور کریں تو مشرق وسطی کے زوال کا آغاز ملک شام سے شروع ہوا، لیکن شاید عرب حکمران یا تو یہود و نصارہ کی چال سمجھ نہ سکے یا بے رخی اختیار کی، لیکن وجہ جو بھی ہو یا نہ ہو، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی علامات کو تو ظاہر ہونا ہی تھا۔ حدیث پاک میں ارشاد ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اہل شام تباہی و بربادی کا شکار ہو جائیں تو پھر تم میں کوئی خیر باقی نہ رہے گی۔ یاد رکھیں، احادیث مبارکہ کی روح سے شام اور اہل شام سے امت مسلمہ کا مستقبل وابستہ ہے۔ اگر ملک شام ایسے ہی برباد ہوتا رہا تو پوری امت مسلمہ کی بھی خیر نہیں۔ ویسے تو 90% ملک شام برباد ہو چکا۔ اب جبکہ 5 سالہ خوریزی میں 8 لاکھ بے گناہ بچے، بوڑھے، عورتیں شہید اور لاتعداد دوسرے ملکوں کی سرحدوں پر زندگی کی بھیک مانگے ہوئے شہید ہو رہے ہیں، اور اتنے ہی تعداد میں لوگ زخمی اور معذور ہو چکے ہیں، لہٰذا ملک شام مکمل تباہی کے بعد اب نزعہ کی حالت میں ہے۔ اس حدیث مبارکہ کے حساب سے عرب ممالک کے سنہرے دور کے خاتمے کی اہم وجہ ملک شام کے موجودہ حالات ہیں۔ گویا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک اور پیشن گوئی کی علامت ظاہر ہو رہی ہے یا ہو چکی ہے۔ یاد رکھیں کہ ملک شام کے متعلق اسرائیل، روس، ایران اور امریکہ جو بھی جھوٹے بہانے بنائے، ان سب کا اصل ہدف جزیرۃ العرب ہے، کیونکہ کفار کا عقیدہ ہے کہ دجال مسیحا ہے۔ اس وجہ سے یہ لوگ دجال کے انتظامات مکمل کر رہے ہیں، جس کے لیے عرب ممالک میں عدم استحکام پیدا کرنا ہے، کیونکہ ملک شام پر یہود و نصارہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں، اور یہ ہو کر رہے گا اور حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل ہوگا۔ چنانچہ کتاب فتن میں ہے کہ آخری زمانے میں جب مسلمان ہر طرف سے مغلوب ہو جائیں گے، مسلسل جنگیں ہوں گی، شام میں بھی عیسائیوں کی حکومت قائم ہو جائے گی، سعودی عرب، مصر، ترکی بھی باقی نہ رہے گا، ہر جگہ کفار کے مظالم بڑھ جائیں گے، امت آپسی خانہ جنگی کا شکار رہے گی۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ جانے سے پہلے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل امیز ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کریں، تاکہ آپ کے پاس آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملے۔ سبسکرائب کے ساتھ ویڈیو کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ ہمارے چینل کو ناظرین اسی طرح سے دیکھتے رہیے۔ ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین۔